बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। सिर्फ 72 घंटों में असर करने वाला पावरफुल वजीफा फौरन अनब्लॉक करेगा, सारी रात कॉल पर कॉल करेगा, जैसा चाहोगे वैसा होगा। मोहब्बत के हवाले से बहुत सारे वज़ाइफ मैंने आपको दिए और ऐसे वज़ाइफ जो 3 दिन में असर करने वाले हैं, 7 दिन में असर करने वाले हैं, 11 दिन में असर करने वाले हैं, 1 दिन में असर करने वाला है। अमल तो मुकम्मल 11 दिन का है, लेकिन वो असर 1 दिन में कर ले, 2 दिन में, 3 दिन में। लेकिन ये ऐसा वजीफा है जो गारंटी के साथ सिर्फ उसे 72 घंटे में 72 आवर्स में आपका काम करता है। जब आप अमल शुरू करें, आप उस वक्त से 70 आवर काउंट कर लें। 72 आवर्स नहीं होंगे, आपका काम डेफिनेटली इंशाल्लाह और अजीज हो जाएगा। अगर उसने ब्लॉक किया हुआ है तो इसी टाइम पीरियड में अनब्लॉक कर देगा। अगर वो आपको कॉल नहीं करता, मुझे बहुत सारे आते हैं कि हम ही कॉल करते हैं, कॉल करे तो ठीक, हम न करे तो वो भी नहीं करता। ऐसा कुछ दें कि वो हमें कॉल करे, तो डेफिनेटली इस वजीफे से वो आपसे खुद कॉल करेगा और ऐसा आपका ताबे हो जाएगा कि जो चाहोगे, जैसे चाहोगे, जिस तरह चाहोगे वो करेगा। यानी कॉल का कहेंगे करेगा, बात करने का कहेंगे करेगा, कोई काम है वो आपका करेगा, आप जो उससे बोलोगे वो उस पे ऊपर हो जाएगा। ऐसा हो जाएगा गोया कि आपने उसका दिमाग को जकड़ लिया, काबू कर लिया। जो आप उसमें इंजेक्ट करना चाहे कर सकेंगे। बहुत ही ख़ास अमल है और बहुत ही बेहतरीन अमल है। इस वीडियो के अंदर मुकम्मल तफसील शेयर करूंगा। आपसे बस छोटी सी गुजारिश है, वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो जरूर कीजिए। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह जरूर लिखिएगा। सबसे पहले हम वजीफ़ा बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको मालूम है रोज़ाना 2 लोगों के लिए खुसूसी दुआ करते हैं और ये हमारा मेन मकसद है और मेरी ज़िंदगी का एक मकसद है कि जब तक सांस में सांस बाकी है, यानी जान में सांस बाकी है, सांस आ रही है, इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं करते रहेंगे। और ये सिलसिला इंशाल्लाह उल अज़ीज़ मेरी ज़िंदगी के साथ है और आगे भी मैं कोशिश करूँगा कि ऐसा सिलसिला हो कि ता क़यामत ये सिलसिला चले कि आपके लिए जो भी हो हाथ उठा के अल्लाह ताला से दुआ करें। हमारे बहुत सारे ऐसे इंशाल्लाह बन जाएंगे कि अल्लाह ताला ऐसे बना देगा लोगों के लिए, वो लोगों के लिए खुसूसी दुआ करेंगे। वजीफ़ा न करें, अमल न करें, कुछ न करें, कम अज़ कम आप इस वक्त के अंदर लोगों की दुआओं के ऊपर आमीन कह दिया करें। दुआ से बड़ी कोई ताकत नहीं है। आपकी आमीन किसी को लग जाएगी या किसी की आमीन आपको लग जाएगी, किसी की दुआ कबूल हो जाएगी या आपकी दुआ कबूल हो जाएगी, दोनों में आप ही का फ़ायदा है। और अगर मैं कर रहा हूँ दुआ, तो हमारी अगर किसी की दुआ कबूल होती है तो मुझे रब की ज़ात से उम्मीद है कम अज़ कम 10 गुना बढ़कर अल्लाह ताला मुझे उसका अजर अता फरमाएंगे। तो जब आप आमीन कहेंगे तो अल्लाह ताला आपको भी दुआ अता फरमाएंगे। तो दिल से आमीन कहें, दिल से दुआएं दें। और आपके पास एक चीज़ नहीं है, किसी के पास है, आप उसको भी दुआ दें, अल्लाह ताला तुझे नसीब करे। जो भी चीज़ है, मसलन आपके पास अपना ज़ाती मकान नहीं है, किसी के पास देखते हैं कि उसका अपना घर है, कोठी है, बंगला है, आप उसको दुआ करें, दे अल्लाह ताला तुझे तेरा घर, तेरा मकान, बंगला तुझे अल्लाह ताला नसीब करे। रब काबा की कसम, मरने से पहले पहले अल्लाह ताला आपको अपना ज़ाती घर ज़रूर अता फरमाएंगे। ये 100% है और मेरी इस पर गारंटी है कि मरने से पहले आप अपने घर के मालिक ज़रूर बन जाएंगे। एक बार इस पर अमल करके देखिएगा, फिर देखिएगा रब की ज़ात आपसे कितना खुश होती है और आपको खूब से खूब तर नवाजती है। तो चलते हैं, आज की जो 2 दुआएं हैं, दुआएं भी होती हैं, साथ ही साथ मैं वजीफ़ा भी बताता हूँ और साथ ही साथ उस चीज़ का हल भी आपके सामने शेयर करते हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। आज की जो हमारे पास पहली दुआ है साबिर हुसैन है। मुफ्ती साहब, आपको अल्लाह का वास्ता मेरे लिए खुसूसी दुआ फरमाएं कि मेरी शादी मेरी पसंद से हो जाए, मेरे और उनके घर वाले भी माने, प्लीज़ प्लीज़। मैंने आपसे कहा वास्ता ना दिया करें और फिर मुझे लाजमी पे दुआ आपके लिए करनी भी पड़ती है। वैसे भी करते हैं, लेकिन अगर वास्ता देंगे तो फिर थोड़ा सा ये होता है कि हमारे लिए मुश्किल होती है कि एक बंदा वास्ता दे रहा हो, हम इसका काम ना करें, तो मुश्किल होती है। बहरहाल आपके लिए दुआ ज़रूर करेंगे और आज भी आपके लिए दुआ खुसूसी अल्लाह ताला जो है वो आपको आपकी पसंद अता फरमाए। अल्लाह ताला आपकी मनपसंद शादी फरमाए, जहाँ आप चाहती हैं अल्लाह ताला शादी फरमाए और उस शादी के अंदर जितनी भी रुकावटें हैं वो दूर हो जाए। घर वाले नहीं मान रहे, अल्लाह गैब से ऐसे असबाब पैदा फरमा दे
کہ وہ خود بخود راضی ہو جائے اور خود آپ کا رشتہ وہاں پہ کرا دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور ایک کام آپ کیا کریں کہ رات کو سوتے وقت اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا بدیع، ٹھیک ہے، 1100 مرتبہ پڑھا کریں اور یہ 7 دن لگاتار آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ آپ کے گھر والے خود بخود اس کے لیے راضی ہو جائیں گے. اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. میرے لیے خاص دعا کریں، میرا پیار مجھے مل جائے، میں آج کل بہت زیادہ ٹینشن میں ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی محبت، آپ کا پیار آپ کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے غیب سے مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ جہاں چاہتے ہیں وہاں اللہ تعالیٰ آپ کی من پسند شادی کرائے، رکاوٹوں کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو، مسائل کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو سکون والی، صحت والی اور لمبی زندگی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دلی حاجت کو، دلی مراد کو اللہ تعالیٰ فوراً قبول فرمائے، فوراً پورا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. آپ چلتے پھرتے آیت کریمہ پڑھا کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کم از کم 313 مرتبہ روزانہ پڑھیں، زیادہ جتنا چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی مدد فرمائیں گے، پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی اور آپ کی محبت بھی انشاءاللہ العزیز آپ کو نصیب ہو جائے گی. تو یہ آج کی 2 دعائیں تھیں. آپ نے الحمدللہ آمین کا اگر آپ کمنٹ میں نہیں لکھ سکتے تو زبان سے کہہ سکتے ہیں. دوسرا، اگر آپ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو اپنا نام اور مقصد ضرور بتائیں. الحمدللہ ہزاروں لوگوں کی دعائیں اس وقت قبول ہو چکی ہیں، تو نہ جانے کس کی آمین لگ جائے اور آپ کی دعا قبول ہو جائے. تو اپنے لیے دعا آپ نے ضرور کروانی ہے. چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف. اور جو میں نے آپ کو بتایا صرف 72 گھنٹوں میں اثر کرے گا. آپ نے یہ کسی بھی دن رات کو 12 سے 1 بجے کے درمیان عمل شروع کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، اور 3 دن لگاتار اسی گھنٹے میں آپ نے عمل کرنا ہے، 12 سے 1، یعنی 12:01 ہو جائے اس سے 12 سے 1 کے درمیان آپ نے عمل کرنا ہے. اور اس کو آپ نے 179 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، جو ہم نماز کے اندر درود شریف پڑھتے ہیں. پڑھنے کے بعد آپ نے اس کا نام لینا ہے اور اس کا نام لے کر آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ جو بھی میرے اس کے ساتھ مسائل ہے اس کو ختم فرما، ہمارے درمیان میں آپس میں محبت، اتفاق، اتحاد، پیار پیدا فرما. جو بھی اس چیز میں رکاوٹ ڈالیں یا اللہ ان کو تو دور فرما. ہمارے رشتے کے اندر جو نظر لگ گئی یا بندش لگ گئی اس کو دور فرما. یہ دعا آپ نے کرنی ہے. اور دعا مانگنے کے بعد چہرے پر ہاتھ پھیرے اور سو جائے. دوسرے دن پھر اسی ٹائم عمل کرے، تیسرے دن بھی اسی ٹائم عمل کرے، یعنی 72 گھنٹے آپ کے پورے ہو جائیں گے. 72 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کی محبت آپ کے مٹھی میں ہو جائے گی. اور انشاءاللہ جب آپ یہ عمل کریں گے ایسے آپ کو ان بلاک کرے گا کہ پھر آپ کو اتنی کالیں آئیں گی کہ ساری رات آپ کالیں دیکھتے ہی رہ جائیں گے. عمل کون سا ہے؟ یہ آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، سورۃ الحشر ہے، اس کی آخری یہ چند آیات ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے. میں اس کو ایک دفعہ پڑھ دیتا ہوں اور آپ نے اس کو پڑھنا ہے جس طرح میں نے آپ کو بتلا دیا. اگر تصویر ہے، تصویر کے اوپر دم کرنے نہیں ہے تو جسٹ اس کے نام کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم. واللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ٹھیک ہے، یہ پڑھنا ہے 179 ٹائم اور تقریباً 1 گھنٹے کے اندر آپ کا یہ عمل پورا ہو جائے گا. اور انشاءاللہ آپ کی محبت ہمیشہ کے لیے آپ ہی کی ہو جائے گی اور ایسا تابع ہو جائے گا پھر جیسا آپ چاہو گے وہ ویسا آپ کے ساتھ برتاؤ کرے گا. تو ضرور عمل کیجئے گا، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ.